أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. सूरत नुम सूरत हामीम अस्सिजदा दे और द मक्की सूरतुनु सरे ताल्लुक दे। नाजिले दो पे एतबार सरा द सूरत नंबर 61 यौ शपेतम और नाजिल शवे दे पस द सूरत मोमिन और द तरतीब पे एतबार सरा द सूरत नंबर 41 ते पस द सूरत मोमिन। वजह तस्मिया सरगंद द चे द कुरान करीम और ब्या खास कर ददी सूरत रुम्बनी आयात की हामीम दा पा इब्तिदा के रागले दे और आयात नंबर 37 की दसीदी जिक्र दो ज़ला रागले दे। नुदागे प मुनासिबत सरा द सूरत नामे के खुदा हामीम अस्सिजदा द माक़बल सरा रबत और जोड़ दा दे कि मख की सूरत मोमिन की मसला वाज़ेह शवा नुस पदी सूरत की अगसलूर शुबहात या एतराज़ात जिक्र कई चिकम प मसले बांधे वारिद कीगी। नुददी द वजना द सूरत मोमिन नरुस्तो सूरत हामीम अस्सिजदा रावड़। द्वेम वजह दादा मक्की सूरत मोमिन प इब्तिदा की होम तरगीब और सदाकत द कुरानो नुवज़दा सूरत हामीम अस्सिजदा शुरू कई प तरगीब और सदाकत द कुरान बांधे। नुददी द वजना वरपसी सूरत हामीम अस्सिजदा रावड़। द्रेम वजह दादा चिमख की सूरत मोमिन की तखवीफ़ी दुनियावी बांधे तफसीली यौ मिसाल जिक्र का नुवस पदी हामीम अस्सिजदा की द यौ पजे दो जिक्र कई नुज़क़ वरपसी द सूरत मोमिन हामीम अस्सिजदा रावड़। सलोरमा वजह दादा मख की सूरत मोमिन की इस बात द मसले द तौहीद उशो नुवस पदी हामीम अस्सिजदा की तरगीब वरकई इस्तिकामत तरफ था। नुददी द वजना वरपसी हामीम अस्सिजदा रावड़। पिंजम वजह दादा चिदा सूरत हामीम अस्सिजदा द नाजिले दो पैतिबार हम द सूरत मोमिन न रुस्तु नाजिल शविदा नुचि द नाजिले दो पैतिबार द सूरत मोमिन न रुस्तु नु प तरतीब की हम दा सूरत रुस्त रावड़। नूर हम बला शेर अब तु नदी दावद सूरत अगर जवाबात द शुबहात अरबाओ पागी की यौ शुबह दावा
چې موږ ستا په خبرو نه پوهېږو ته څه وایې او څه نه وایې. دویمه شبه دا وه چې موږ په خوب کې یریږو باباګان راځي غټې غټې چوغې اچولي او موږ ته وایي چې تاسو څه وایئ چې باباګان څه نشي کولی. او درېیمه شبه دا وه چې یاره عجیبه کار دی پیغمبر هم عربي دی او قرآن هم په عربی کې دی. او څلورم شبه دا وه چې دا قرآن په یو ځل ولې نه دی نازل شوی. نو د دې څلورو شبهاتو جوابات دي. نو بس دغه دعوه د صورت ته. او درېیم تقسیم د صورت او خلاصه د صورت. نو اولنې حصہ چې دا تقسیم دی په دریو بابونو باندې. اولنې باب تر آیات نمبر 24 پوری، دویم باب د 25 نا تر 43 پوری، او څلورم باب آیات نمبر 44 نا تر آخره پوری دی. وس امتیازات د دې صورت پریوانه دي، خو پاغي کې یو امتیاز دا دی چې دا صورت ممتاز دی په جوابات دغه څلورو شبهات خاصو باندې. دغه شانتي دا صورت ممتاز دی پر رد د سجدې د غیر الله باندې. دا صورت ممتاز دی په طریقه د تبلیغ باندې. دا صورت ممتاز دی په دې خبره باندې چې په دې کې تفصیل د پیدایش د ځمکو د اسمانونو ذکر دی. نور هم بلا شی امتیازات دي. اولنې آیات د حروف مقطعات نه دي. علماء کرام وی چې د دې حروف په معنا او په مراد باندې یو الله خپويږي، او چې کومه معنا او کم مراد چې د الله په نسبت باندې دی نو په هغه معنا او مراد باندې زمونږ ایمان دی او موږ تصدیق کوو. ورپسې بیا ترغیب او صداقت د قرآن. نو قرآن کریم وی تنزیل من الرحمن الرحیم، نزول د دې حکم نامه راتل د دې پیغام من الرحمن الرحیم لطرف د عام مهربان الرحیم او د خاص مهربان ندی. کتاب داسی کتاب دی فصلت چې واضح دی آیتون عددی. یا دویم امانا کتابون داسی کتاب چې بیل بیل دی آیتون عددی. یا دریم انداز کتابون داسی کتاب فصلت چې جدا جدا بیان کړي شوی دی آیتون عددی. بیا ورپسې وی قرآنن د لوستو کتاب دی عربیه په واضح جواب باندې لقوم یعلمون د پاره د هغه قوم چې ځان پې پوه کوي. د پاره د هغه قوم چې ځان پې پوه کوي. د پوهې لپاره راواخله الله به ته پوه نصیب کی، خو د ضد لپاره مه راخله. بشیر و نذیرا زیر ورکون کے و نذیرا او یرع ورکون کے دے. فاعرض اکثرهم پس اعراض کئی اکثر د دوینا د سنا د تدبر د فکر د قبل ولو د دینا. فهم لا يسمعون پس دوی ناوری قرآن. وهم لا
यस्माउन पस दुई नावरी कुरान वकाल अवलन शुभराला वकाल वैद कुलूबुना जुन आजा मंगा फी अकिन्नतिम पपड़दूं की दी मिम्मा दआगा मसलेना तदऊना इलैहि चितरा बली मंगा इलैहि अगीता वफी आदानिना औ पगुन जमुन के बोझ दे व मिम बैनिना औ जमंगा व बैने का औस्ताप तरमेंस के हिजाब उन पर्दा दा हिजाब उन पर्दा दा फामल पस अखपल कार कवा इन्ना आमिलून औ मंगबा अखपल कार कहूँ तो सवाई मंगस्ता पर खबर उड़ पुएगु नो जवाब वावरा कुल वरतवाया जमा महबूबा इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम बेशक बशरियमा पशान अस्तासु ज़ुख बशरियमा औ बंदा द बंदा पा खबरों पुएगी यूहा इलैया वही कीगी माता मुख्तसर खबर रतकोमा उगदो मना अन्नमा इलाहुकुम यकीनन इलास्तासो इलाहु वाहिद इला इक्यौदे फस्तकीमु इलैहा पस गाड़ा के दे अल्लाह ता पस गाड़ा के दे अल्लाह ता फस्तकीमु इलैहा पस बराबर शई दे अल्लाह ता वस्तगफिरू औ बखन अगवाड़े द अल्लाह ना हलाकत दे लिल मुशरिकीन द पारा द मुशरिकानो दा सूख दिवे वी अल्लदीना दा आगा कसान दी ला युतून ज़काता चे नवर कई पाकी जड़ा लारा प कुरान और सुन्नत वहुम बिल आखिरती औ दुई पाखिरत बांधे हम काफिरून हम दुई दी मुनकर ज़कात न मुराद तत्हीरुल क़ल्ब जड़ा पाकी वर कवल जगत ची सूरत मक्की दे नुची सोक दबाने एतराज होना की हाँ का लफ्जी माना का इराजा कौम डरता अल्लदीना दा आगा कसान दी चिनवर कई ज़कात ला नो कभी एतराज की चीज ज़कात को प मदीना क्यों वह अलग अच्छा भी ची प मदीना क्यों प मक्का क्यों मौका ना हाँ निसाब अगर प मदीना क्यों अगर प मदीना क्यों मुतलक ज़कात को प मक्का क्यों मौका ना निसाब ए पर दुमरा पसी दुमरा पर दुमरा पसी दुमरा ए दा निसाब प मदीना क्यों या देम जवाब आए जे द ज़कात न मुराद फर्जी न दे बल्कि अगर नफली और खैराती मुराद दे और जेमा अगर उम्बने माना मा करेवा चे आए जे द ज़कात न मुराद तत्हीरुल क़ल्ब जड़ा पाकी वर कवली प कुरान और सुन्नत सरा संग ची हर शे जंग आलूदा कीगी कना दागे द जंग खत्मवलु लपारा सन स आलवी नो दगा शांति दा ज़लम ए जंग आलूदा शी नो ददी सपाई प कुरान और सुन्नत सर कीगी सही दा जी नो ज़काई जे हुई इन्नल्लज़ीना बिशारत यकीनन आगा कसान आमनु ची मोमिनान दी व आमिलुस्सालिहाति औ अमल कई नेक मुवाफिक द शरीयत अमल नेक आगा दे चिकम द शरी मुवाफिकी जान लब पकी डंडे न वै चितो पकी जान ल डंडे वै दा दिन नस्ता द प्लार दे दा बा आगई चिकम पैगंबर रावले दे आगई चिकम पर तरीका द पैगंबरी और अमल पे द सहाबो मौजूदी सही है जी नो या साता जकाई जे हुई व आमिलुस्सालिहाति और अमल कई नेक मुवाफिक द शरीयत लहुम अजरुन गैर ममनून द दुई द पारा अजर दे गैर ममनून बे इंतहा गैर ममनून बे हिसाबा
कुल वर्तवाया आ इन्नकुम आयतासु लतकफुरुना इनकार कवई बिल्लदी पाग आजात मांदे खलकल अर्दा चे पैदा करी दा अस्मका फी यौमइन पदौ लम्हों के फी यौमइन पदौ रजों के वतजालूना औ गर्जवई तासु लहू अल्लाह लरा अंदाद पमिसल द अल्लाह बांदे अंदाद शरीक अंदाद हिस्सेदार अंदाद जमद निद्दा और निद्वेले की मिसलता संगची अल्लाह बगैर द असबाबो और दल कई संग आची अल्लाह बगैर द असबाबो लिदल कई संग आची अल्लाह बगैर द असबाबो रारसे दल कई संग आची अल्लाह बगैर द असबाबो रानी वल कई कदग आशांति क मखलूक गणिया नुदाता द अल्लाह सरा मिसल उगर जाओ दाखरा खुपदी नदी दाखरा पदी डब नदी खुली क्या दी नो कायजे हुई वतजालूना औ गर्दवई तासो लहू अल्लाह लरा अंदाद पमिसल द अल्लाह बांदे ज़ालिका दगा सिफतुन वाला रब्बुल आलमीन रब द मखलूकात दे वजाल फीहा औ गर्जवली दी पदी की रवासिया गुरुना मिन फौकिहा द पास दीना दा पी खून टकूली ची बैलेंस बराबरी हाँ ची पता बांधे उन खोजी उगोरद अल्लाह शांता और पसी से हुई वब आरा कफीहा और खैर अचवले दे पदी के वक़द्दर फीहा और अंदाजा करिद पदी के द ताकतुन उददी या द्वेम माना द रोज़ई दागी फी अरबाती अय्याम पसलूर लम्हों के फी अरबाती अय्याम पसलूर रज़ों की सही दा जी दाबे रुस्तु वेमा ची अय्याम लकम अय्याम मुराद दी सही दा दा रुस्तु वेमा सवाअन लिस्साइलीना खबर बराबरादा लिस्साइलीना द पार द तपोस का उनको या द्वेम माना सवाअन बराबर दे जवाब लिस्साइलीना द पारा द तपूस का उनको लगा संगा तफसीर इब्न जरीर की दी और दगा आशांति दुर्र मंसूर की दी चिदा तपूस यहूदियानो करे वो चियर दासमानु नाज़मा की दा संगा तो दागे लपाला लिस्साइल और कस्तानुम सुख तपूस की सो है कना दगा शांति वर्ता हुआ है हाँ ए ब्याग वकीदा सुमस्तवा ब्याकस्त इनको इला समाई पतरफ द अस्मानुनो वही दुखानुन औ दाउ निशो दुखान मामा निशो सही है जी और कना लफ्जी माना का है सुमस्तवा ब्याकस्त इनको इला समाई पतरफ द अस्मानुनो वही दुखानुन औ दाउ लुगे दाऊ लुगे सही है जी और या साता द आसमान मादा सदा लुगे दे अशापुर शेखुल कुरान रहमहुल्लाह और पेंडे शेखुल कुरान पर जवाहिर की हुई ए वी द आसमान ची कमा मादा दा कना अगर पशान द लुगी दा पशान द लुगी दा आज द पेंडे शेखुल कुरान तफसीर जवाहिरुल कुरान फ़क़ाल लहा पस उवीदीता औज़मकेता राशई द्वारा या मौजूद शई द्वारा तवान औ करहा कप ख़ावी औ कप ज़ोर राशई शाबा मौजूद राशई यानी मौजूद शई ए द्वारू वर्ता सवे कालता उई द्वारू राजू मंगा ताबेदार ताबेदार
फ़क़ज़अहुन्न पस बराबर दा सबा समावातिन वो आसमानुना फ़ी यौमैन पदौ लम्हों के फ़ी यौमैनी पदौ रज़ों के व औहा औ हुक्म उको व औहा औ अमर उको फ़ी कुल्ल समाइन पहाड़ी औ आसमान के अमरा मुनासिब कार दागी फरीक़े पैदा करो और निज़ाम सही था जी। वरपसी से वही वज़य्यना समा दुनिया और खैस्तक मंगा आसमान नेज़दी बिमस्वाबिहा पडिवो सारा डिवोन आमुराद स्तूरी बिमस्वाबी डिवो सारा यानी पस्तोरो सारा ए दो मानी दी तवज्जो साता वह हिफ़्ज़ा दपारा दसातलो या इबारत महजूफ रहो बासा वहफ़िज़ना हिफ़्ज़ा और हिफाजत मुँह करें प हिफाजत कवलों सारा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम दा अंदाज़ा द ज़रावर और द पुआ ज़ाता दा अंदाज़ा द ज़रावर और द पुआ ज़ात नो गोरा ए उस यौमैन ए ब्याव पसी ए आसमानुना ए दा यौम यौमैन दाराल अरबाती अय्याम उस दिन कम अय्याम मुराद या खो अय्याम द दुनिया मुराद वाखला खो ऐन अय्याम ना चिद कम ताल्लुक द नवर और द स्पोगमा इसरा दे ऐन अय्याम द दुनिया ताल्लुक द नवर और द स्पोगमा द गर्दिश रा दे अगत मुराद माखला खो बस ए अय्याम द दुनिया वाखला और कना अगत न मुराद आखले नो बिया याद साता पाग वक्त दा नो मिकदार दागे वाखला मिकदार दागे वाखला या द अय्याम न मुराद अय्याम द आखिरत वाखला और या द अय्याम न मुराद अय्याम द आलिम अलगैब वाखला खबर खत्म का वदी की दुमरा सल सर खु गए वाया या अय्याम द दुनिया या अय्याम द आखिरत या अय्याम द आलिम अलगैब और कद दुनिया अय्याम आखली निबिया ऐन अय्याम द दुनिया ना वली दागे ताल्लुक दनवर उस पोगमा इसरा दे और कना अगति मुराद आखली निबिया बती मिकदार मुराद भी या बती स मुराद भी मिकदार सही ना जी नुसे कायजे हुई फ़इन आरादू फ़कुल अज़रतुकुम यौज़ल नबी अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह सख तशरीफ फरमाओ मुशरिकीन जरगाओ करा चियर दे पसनोर खबरों के रावलू गालिबन उमय्या का उतबा पदी की औका से मुकर्रर कवी तलार शतोस खबर होगा वद्वारू की जहारी और आगे नबी अलैहिस्सलाम ती रुआरा और सो तपूसू न दरनको जी कवा इदारा तो है चित्तसिया तो ख्यारे कनस्ता प्लार अब्दुल्ला नबी अलैहिस्सलाम मख के जवाया नूर इदारा तो है चित्तसिया तो ख्यारे कनस्ता निको नबी अलैहिस्सलाम मख के जवी न बस दक ये बस दक मकसद है सो दे खुदा वेले ने शी चीज हाँ नो दे बखा मखावी चेहरा दमा प्लार या निक नो जेम चाहू खुम दा कारू न करियो अल्लाह पैगंबर लचे कम जहन वर कड़ी द दुनिया तमाम जहनों न योजे करागे मुकाबला निशी के दे नबी अलैहिस्सलाम में बस नूर सवय वीना नबी अलैहिस्सलाम वरता हामीम अस्सिजदा शोरोक चिकल दिया है तू लो रागे कना अगजर पर सरबानी सादर वा छोलाड़ कोर्ट जरगा पत्ता मनाज चुमैया या उद्बा वस राजी मंगला खबर रावड़ी देराना गे हैरान शुची चरता लाड़ा ची मालूमात का कोर देता ले ऊपर कोर तलाड़ा याला कमिंग दी हाल तब तमा कीनू ले तरा अगले पकोर की सादरा चोल ले ये सड़ा विदा खुता सुमने कना ची मोहम्मद चरता दरोग ने दी वेल वी आओ ता खुमंग मनु वी अगर आता दा सी खबरी दा अजाब उकड़े चीज इधर टिंगी नो वापस राल दुम रहे मनाला चियारा सादिक दे ख्वागा जिद न दे हाँ दादिर बेकार है दे दा जिद
عناد دا ډیر بیکاره شی دی. ښه پوهېږي چې په غلطه یو، ښه پیسه پوهېږي خو ضد راغستی دي. ضد هغه وخت کې هم دا ضد و، اوس هم دا ضد دی. هغې ګوره تاسو خو دا منئ که نه چې دی دروغ نه وي؟ هغې بلکل وي دا خو منئ چې رښتینه دی وي، او بلکل منو، دا خو موږ منو. هغې هغه راته دا نبي علیه السلام چې کله دې آیتونو ته راورسېد که نه هغه ورمنډه کړه چې توبه وباسه ځان وباسه. فَإِنْ آرَزُوا پس کدوی اعراضوں کو فَقُلْ پس اویا یروم تاسو عذاب د تندرنا مثل پشان د عذاب د تندر د عادیانو او د سمودیانو نا. مکوي او بیا ورته سوي اذ جاءتهم کله چې رال اغویتا رسولان دا غویا من بین ایدیهم د مخکې دا غوینا ومن خلفهم او د رستو دا غوینا اللہ تعبد الا اللہ چی عبادت مکوئی الا اللہ مگر دیو اللہ. قالو اوی اغویہ لو شاء ربنا کا خوخوی در رب زمنگا لانزل خامخارا لگلیب او ملائک فإنا بس یقینا منگا بما پا آغا مسئلہ باندے ارسلتم چی لگلی شوی ایتاسو بھی پاغے باندے کافرون انکار کو انکار. اگورا وسن دا زد راغستی عناد راغستی. ورپسی سوئی فاما عادون پس ہر چی عادیانو پس اغوی زان غٹ گنلیو فی الارض پس مکا کے بغیر الحق نامناسب وقالو اوی اغوی من اشد مننا قوة سوک دے زیاد زماننا پتاکت کی. سوک دے زیاد زماننا پتاکت منگ زان تسویو. اولم یرو آیدوین گوری ان اللہ یقینا اللہ کریم آغا ذات خلقهم چے پیدا کری دی دوی ہوا اشدوها آغا دیر زیاد سخت منہم ددوینا قوة بیعتبار دا طاقت وکانو بی آیاتنا او اغویها پایتن زمنگا یجہدون انکار کا ان کی فارسلنا پس راولگ منگا علیہم پاوی باندی ریحن ہوا تیزا، ہوا تیزا سلی تیزا بات تیزا فی ایامن پاغروزو پرلا پسی کی یو مانا پاغروزو پرلا پسی کی یا دویم مانا فی ایامن پاغروزو بدی شو کی چی دوی لپاره بدی شو وی زکه چې په دوی باندې عذاب د الله راغلو. او دا سره پارا دیل پارا چی اسک اندویتا عذاب الخزیہ عذاب در رسوائی فی الحیات الدنیا پا جوند دنیا کے والعذاب الآخرہ او خامخا عذاب دا آخرت دیر رسوا کون کے دے وهم لا ینصرون او ددویبا امداد انا کریشی دوی با امداد اونا کریشی. و اما ثمودو او ہر چی سمودیانو فہدئیناہم دو معنی دی نورم بلیا شا معنی دی خود دو معنی کم فہدئیناہم پس بیان کرے ہو منگا اغوی تھا پس بیان مکڑے ہو اغوی تھا یا بلا معنی کا فہدئیناہم پس لارا امو خودلیو اغویتا پواسطہ دا صالح علیہ السلام پس دوی ورعن کو رنوالے یا دویم انداز جہالت یا دریم گمراہی علی الہدا پا ہدایت باندی پس باندی پا ہدایت باندی
پس اونی والدوی چغی دا عذاب دا ذلت بما کانو یکسبون پس سبب داغی چی دوی کول ونجعین الذین او خلاص منگا آغا کسان آمنو چی مومنانو یا آمنو چی ایمان راوڑیو وکانو یتقون او زان ساتن کیوں دا شرکنا دا کفرنا دا بدعاتونا لار سمخی تا فهدیناهم پس لارا مخودل و دویتا وواسطه دا صالح علیہ السلام او برکل اول پس دوی غورا کو علامہ مانا رنوالے ظاہری لفظی مانا یا دویم مانا جہالت یا دریم مانا گمراہی دا دریم مانی دی نور تپوس اللہ رب العزت زمان دا درس پخبل دربار کے قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور اپلار لپارا زمان دا میانی کن لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا تمام شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا ستاسو لپارا ستاسو دا مور اپلار او دا میانی کن لپارا زمان دا پارا زمان دا اہل عیال لپارا زمان دا وڑو لپارا زمان دا کور والا لپارا اللہ رب العزت تی ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصی ذریعہ دا بخانیو کر دی اور چی سمرا مسلمانان دنیا نا رخصت شوی دی اللہ دا طولو بخانو کی نمونو اغسطو ضرورت نشتا اللہ تا طول معلوم دی اللہ دا طولو بخانو کی یا خاص کر محتمیم سے بیاد ہوئے دا شانت زمانگ آغا ترزوی وفات شوی دا غنا پارا دعا کوئی چا اللہ دی دا طول بخانو کی دا شانتی دا گل بای غروارا وفات شوی دا غوی لپارا دعا گانے کوئی چا اللہ دی طولو بخانو کی اللہ دا طولو درجات بلن کی اور جس عمر بیمار دی اللہ دی طول شفاء کاملہ اور صحت کاملہ ورکی یا خاص کر زمانگا خیستہ عالم مولانا شفیق الرحمن سے حسن زی گڑے والا اگر بیمار دی دا غل پارا دعا کوئی چا اللہ دی شفاء کاملہ ورکی دا شانتی زمان مصطفیٰ مولی سے دا غل بیمار دی دا غل پارا دعا کوئی چا اللہ دی شفاء کاملہ اور صحت کاملہ ورکی اور اللہ دی دا اپریشن آسان کی اور اللہ دی دا اپریشن کامیاب کی نور چی زمان سمرا علماء مرگری دی کہ کم بیماران دی یا دا غوی پا بچوں کی سوک بیمارانی یا پا خواندرونوں کی سوک بیمارانی اللہ دے طولو لشفاء کاملہ و صحت کاملہ ورکی دا شانتی زمان حافظان مرگری دی قاریان مرگری دی کپا غوی کی سوک بیماری دا غوی پا کورانوں کی سوک بیماری یا پا بچوں کی سوک بیماری اللہ دے طولو لشفاء کاملہ ورکی دا شانتی زمان عوام الناس رون دی طور سر خوائن دی مائن دی کپا دوی کی سوک بیماری اللہ دے طولو لشفاء کاملہ و صحت کاملہ ورکی اور جو سمرا پریشان دی اللہ دا ټولو پریشانی په خوشحالو باندې بدل کی او چې څومره بی اولاد دي الله دا ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډکه کی چا نارینا اولاد نشتا اللہ دا غوی جولید نارینا اولاد دا نعمت نڑکا کی او چکم صاحب اولاد دی اللہ دا غوی اولاد سر زمان دا اولادنا اللہ دا خپل دین کی قبول کی اللہ دا خپل دین سپایان جوڑ کی اللہ دا خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوڑ کی اللہ دا صحیح مسلمانان جوڑ کی اللہ دا خپل مور و پلار تابدار فرمان بردار ہو گر دی اللہ دا منگ طول خپل دین کی قبول و منظور کی اور اللہ چکم و مرگرو زمان دا قرآن درسون کئی او درسون شروع کری دی اللہ دا طول سر امدادو کی اللہ دا ټولو ته آسانه معاملو کې الله د ټولو سره آسانه معاملو کې الله ټولو کې اخلاص پیدا کې الله په ټولو کې اخلاص پیدا کې الله زمونږ د ټولو ګناہونه معاف کې الله زمونږ د ټولو چې څومره ګناہونه دي الله تراته معاف کې الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کې او خاص کر په وخت په ځن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وګرځي واخر دعوانا الحمدلله.